बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक साहिब मालूम कर रहे हैं कि हमारी मस्जिद के इमाम साहिब नेमतों पर नाशुक्री और नाकदरी के सिलसिले में एक कोढ़ी, अंधे और गंजे का वाक़या सुना रहे थे। क्या यह वाक़या मुअतबर किताबों से साबित है? रहनुमाई फरमाएं। जवाबन अर्ज़ यह है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को नेमतों से नवाज कर उनको आजमाते हैं। बस अगर वो अल्लाह की नेमतों पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं तो अल्लाह ताला उन नेमतों में इजाफा फरमा देते हैं, और अगर वो उन नेमतों पर नाशुक्री और नाकदरी करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उन नेमतों से महरूम करके उनकी गिरफ्त फरमाते हैं। कोढ़ी, अंधे और गंजे का वाक़या बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ दोनों के अंदर मौजूद है, जिसमें हम सब के लिए सामाने इबरत है। मुख्तसरन वो वाक़या आपकी खिदमत में पेश करते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह बयान करते हुए सुना कि बनी इसराइल में 3 शख्स थे, एक कोढ़ी, दूसरा अंधा, तीसरा गंजा। अल्लाह तबारक व तआला ने चाहा कि उन तीनों का इम्तिहान ले, चुनांचे उन तीनों के पास एक फरिश्ता भेजा। फरिश्ता सबसे पहले कोढ़ी के पास आया और उससे पूछा, तुम्हें सबसे ज्यादा कौन सी चीज पसंद है? उसने जवाब दिया कि अच्छा रंग और अच्छी चमड़ी, क्योंकि लोग मुझसे घिन खाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि फरिश्ते ने उस पर अपना हाथ फेरा तो उसकी बीमारी दूर हो गई और उसका रंग भी खूबसूरत हो गया और उसकी चमड़ी भी अच्छी हो गई। फरिश्ते ने पूछा, किस तरह का माल तुम पसंद करते हो? तो उसने जवाब में ऊंट या गाय कहा। चुनांचे उसे हामिला ऊंटनी दे दी गई और कहा गया कि अल्लाह ताला तुम्हें इसमें बरकत देगा। फिर फरिश्ता गंजे के पास आया और उससे पूछा, तुम्हें क्या चीज पसंद है? उसने कहा, उम्दा बाल और मौजूदा आयब मेरा खत्म हो जाए, क्योंकि उसकी वजह से लोग मुझसे नफरत करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि फरिश्ते ने उसके सर पर हाथ फेरा और उसका आयब जाता रहा और उसके सर में उम्दा बाल आ गए। फरिश्ते ने कहा कि तुम्हें सबसे ज्यादा कौन सा माल पसंद है? उसने कहा, गाय। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि फरिश्ते ने उसे एक हामिला गाय दे दी और कहा कि अल्लाह ताला इसमें बरकत देगा। फिर फरिश्ता अंधे के पास आया और पूछा कि तुम्हें क्या चीज पसंद है? उसने कहा, अल्लाह ताला मुझे आंखों की बीनाई अता फरमा दे ताकि मैं लोगों को देख सकूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि फरिश्ते ने उसकी आंखों पर हाथ फेरा और अल्लाह ताला ने उसकी बीनाई उसे वापस लौटा दी। फिर पूछा, तुम्हें सबसे ज्यादा किस तरह का माल पसंद है? उसने कहा, बकरियां। फरिश्ते ने उसे एक हामिला बकरी दे दी। फिर तीनों जानवरों के बच्चे पैदा हुए, यहाँ तक कि कोढ़ी के ऊंटों से उसकी वादी भर गई, गाय बैल से गंजे की वादी भर गई और बकरियों से अंधे की वादी भर गई।
پھر دوبارہ فرشتہ اپنی اسی شکل میں کوڑھی کے پاس آیا اور کہا کہ میں ایک نہایت مسکین اور فقیر آدمی ہوں، میرے سفر کے تمام سامان اور اسباب ختم ہو چکے ہیں اور اللہ تعالی کے سوا کسی اور سے حاجت اور ضرورت پوری ہونے کی امید نہیں ہے، لیکن میں تمہیں اسی ذات کا واسطہ دے کر جس نے تمہیں اچھا رنگ، اچھا چمڑا اور اچھا مال عطا کیا ہے، ایک اونٹ کا سوال کرتا ہوں جس سے سفر پورا کر سکوں۔ اس نے فرشتے سے کہا، میرے ذمے اور بھی بہت سے حقوق ہیں۔ فرشتے نے کہا، غالباً میں تمہیں پہچانتا ہوں، کیا تمہیں کوڑھ کی بیماری نہیں تھی جس کی وجہ سے لوگ تم سے گھن کھاتے تھے؟ تم ایک فقیر اور قلاش انسان تھے، پھر اللہ تعالی نے تمہیں یہ ساری چیزیں عطا کیں۔ اس نے کہا، یہ ساری دولت تو میرے باپ دادا سے چلی آ رہی ہے۔ فرشتے نے کہا، اگر تم جھوٹے ہو تو اللہ تمہیں اپنی پہلی حالت پر لوٹا دے۔ پھر فرشتہ گنجے کے پاس اپنی اسی پہلی صورت میں آیا اور اس سے بھی وہی درخواست کی، اور اس نے بھی پہلے والے کی طرح جواب دیا۔ فرشتے نے کہا کہ اگر تم جھوٹے ہو تو اللہ تمہیں اپنی پہلی حالت پر لوٹا دے۔ اس کے بعد فرشتہ اندھے کے پاس اپنی اسی پہلی صورت میں آیا اور کہا کہ میں ایک مسکین آدمی ہوں، سفر کے تمام سامان ختم ہو چکے ہیں اور اللہ کے سوا کسی اور سے حاجت پوری ہونے کی توقع نہیں ہے۔ میں تم سے اس ذات کا واسطہ دے کر جس نے تمہیں تمہاری بینائی واپس دے دی، ایک بکری مانگتا ہوں جس سے اپنے سفر کی ضروریات پوری کر سکوں۔ اندھے نے جواب دیا، کہا کہ واقعی میں اندھا تھا اور اللہ تعالی نے مجھے اپنے فضل و کرم سے بینائی عطا فرمائی، اور واقعی میں فقیر و محتاج تھا اور اللہ تعالی نے مجھے مالدار بنا دیا۔ تم جتنی بکریاں چاہو لے سکتے ہو۔ اللہ کی قسم، جب تم نے اللہ کا واسطہ دے دیا تو جتنا بھی تمہارا جی چاہے لے جاؤ، میں تمہیں ہرگز نہیں روک سکتا۔ فرشتے نے کہا، تم اپنا مال اپنے پاس رکھو، یہ تو صرف امتحان تھا۔ اللہ تعالیٰ تم سے راضی اور خوش ہے اور تمہارے دونوں ساتھیوں سے ناراض ہے۔ مذکورہ واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ناشکری بہت بڑا گناہ ہے۔ ہمیں ہر وقت اندھے کی طرح اللہ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اپنی زندگی کے گزشتہ مشکل حالات کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے، اور کبھی مصیبت آ جائے تو جزا اور فضا کے بجائے صبر سے کام لینا چاہیے، ورنہ نعمتوں کی ناقدری اور ناشکری کی وجہ سے ہمارا بھی انجام کوڑھے اور گنجے جیسا ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو جسم اور جسم میں موجود اعضاء کی شکل میں ایسی عظیم اور انمول نعمتوں سے نوازا ہے جن کا کوئی جواب نہیں ہے، لہذا ہمیں ہر حال میں ہر وقت اللہ کا شکر گزار بن کے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ فقط واللہ تعالی عالم۔